अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरकात हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत शम्अ बज़्म हिदायत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि जो कोई शख्स मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाहों को मिटा देता है और उसके 10 दर्जात को बुलंद फरमाता है। तो सुभान अल्लाह, एक दुरूद पाक पर इतनी बरकतें हैं, तो जो कसरत से दुरूद पाक पढ़ते हैं उनको कितनी बरकतें नसीब होती होंगी। तो हम सबको मिलकर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ने हैं। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आपके घर में आपने चूंटियां देखी होंगी, चूंटियां चलती हैं, कभी कभी साथ ही चलती हैं, जब भी वो चलती हैं 15, 20, 50 साथ चलती हैं। कभी एक्सपेरिमेंट भी करके देख लेना। उन चूंटियों के आगे आपको सेब रख दें, एप्पल, क्या चूंटियां उस सेब को धक्का दे सकेंगी? नहीं ना, रुक जाएंगी, क्योंकि चूंटियों के लिए वो सेब एक पहाड़ है। आपने वो सेब वापस उठा के जेब में रख लें, चूंटियों के लिए रास्ता क्लियर हो जाएगा। चूंटियों के लिए क्या था? एप्पल पहाड़ था, माउंटेन, लाइक माउंटेन। आपके लिए क्या है? एप्पल। आपने उठाया, जेब में रख लिया। बात समझ रहे मेरी? मेरे और आपके नजदीक जो इस वक्त प्रॉब्लम है ना, हमें पहाड़ लगती है, मेरे रब के लिए कुछ नहीं है। इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर। भरोसा तो करो ना। मुझे लग रहा है ये हल नहीं हो सकता, मुझे लगता है मैं निकल ही नहीं सकता, मुझे लगता है मैं फंस गया। अरे तुम्हें लग रहा है ना, मगर तुम्हारा मालिक बड़ा ताकतवर है, वो बड़ा खालिक है। वो फिरौन के घर से हजरत मूसा को बाहिफाजत मां की गोद में पहुंचा सकता है। वो ऐसी आग जिसके ऊपर से परिंदे ना गुजर सके, वो नमरूद की उस आग में हजरत इब्राहिम के लिए वो आग गुलजार बना सकता है। वो हजरत मूसा के लिए समंदरों से रास्ते निकाल सकता है। अल्लाह अकबर, वो मेरा रब है। हम उस पर भरोसा तो करें। अगर आज मैं किसी भंवर में हूं, अगर आज मैं किसी मुश्किल में हूं, अगर आज मैं किसी परेशानी में हूं, इधर उधर धक्के न खाओ, अपने रब की बारगाह में आ जाओ, उसकी बारगाह में सर झुकाओ और उसे पुकारो। खुदा की कसम, वो तुमसे बड़ी मोहब्बत करता है। अरे वो तुम्हारी मां से ज्यादा तुम्हें चाहता है। हमारा प्रॉब्लम यही है, हम सब के पास जाते हैं, हम रब के पास नहीं जाते। हम सब पर भरोसा करते हैं, हम रब पर भरोसा नहीं करते। अरे उसने तो कुरान में खुद फरमाया है, उदऊनी अस्तजिब लकुम, तो मुझसे मांगो मैं तुम्हें अता करूंगा। हमारे पास दुआ मांगने का ही टाइम नहीं है। अव्वल तो नमाज नहीं पढ़ते, नमाज पढ़े तो दुआ नहीं करते। इधर इमाम साहब दुआ करे, सारे भाग जाते हैं। अरे ये तो मांगने का वक्त आया है, ये तो गिड़गिड़ाने का वक्त आया है। फव्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। मैं अपने काम अपने रब को सौंपता हूं, बेशक अल्लाह बंदों को देख रहा है। आज हम क्या करते हैं, हमारा कोई काम अटक जाए, हम किसी मिनिस्टर को फाइल देकर आते हैं और मिनिस्टर साहब साइन कर दें तो तसल्ली हो जाती है, मेरी फाइल पहुंच गई है। अरे मैंने तो फलां वजीर को दे दी है, फलां जनाब हाकिम को दे दी है। अरे तुम दुनिया वाले को फाइल देके समझते हो तुम्हारा काम हो जाएगा। अपनी सारी जिंदगी की फाइल रब की बारगाह में जमा करा दो ना। व उफव्विदु अमरी इलल्लाह, ए अल्लाह मैं अपने काम तुझे सौंपता हूं। मैं थक गया, मैं परेशान, मैं बीमार, ए अल्लाह मैं कर्जे से नहीं निकल पा रहा, मेरे रोजगार के मसाइल हैं, मेरे घर में प्रॉब्लम्स हैं। ए अल्लाह मैं दुनिया में कोशिशें करके थक गया। ए मालिक, अब तेरे सुपुर्द करता हूं, और तुझसे बड़ा खालिक कौन है? तेरी हिकमतों के अंदाज निराले। व उफव्विदु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाह बसीरुम बिल इबाद। खुदा की कसम, जब तकलीफ में दिल की गहराइयों से आप ये वजीफा पढ़ेंगे, ये आयत पढ़ेंगे, आपको एक सुकून सा महसूस होगा कि मेरे रब करीम को अब काम मैंने दे दिए हैं, जो मेरी मां से ज्यादा मुझे चाहने वाला है, और वो जरूर मुझ पर करम के दरवाजे खोलेगा। ऐ मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, बस अगर रब पर भरोसा मजबूत हो जाए ना, अगर अल्लाह से सच्ची दोस्ती हो जाए, उस पर यकीन हो जाए, फिर जिंदगी बड़ी आसान हो जाती है। अदल करे ते थर थर कंबन, ऊंचियां शाना वाले हैं। अगर तू अदल करेगा तो जिनके नाम भी बड़े बड़े हैं ना, उनकी भी हालत खराब हो जानी है। एक शख्स नबी पाक अलैहिस्सलाम की बारगाह में आया, आराबी, या रसूलल्लाह ये बताइए क़यामत के दिन मखलूक का हिसाब कौन लेगा? अल्लाह के हबीब फरमाते, अल्लाह लेगा। या रसूलल्लाह, क्या अल्लाह खुद हिसाब लेगा? नबी पाक ने फरमाया, हाँ अल्लाह खुद हिसाब लेगा। तो वो मुस्कुरा दिया। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने मुस्कुराने की वजह पूछी, तो वो क्या कहता है कि करीम जब किसी पर कुदरत पाता है ना,
تو معاف کر دیتا ہے، اور جب حساب لیتا ہے تو درگزر فرماتا ہے۔ اللہ سے بڑا کریم کون ہے؟ اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے رپلائی کیا دیا کہ اعرابی نے سچ کہا، جان لو اللہ عز و جل سے بڑا کریم کوئی نہیں، وہ سب کریموں سے بڑھ کر کریم ہے۔ علماء لکھتے ہیں کہ ماں کے دل میں جو بچے کے لیے رحمت ہوتی ہے نا، اور جانور بھی اپنے بچوں سے جو پیار کرتے ہیں، اللہ کی 100 رحمتیں ہیں، اللہ نے ان 100 رحمتوں میں ایک رحمت دنیا میں اتاری ہے، وہ 99 رحمتیں اللہ نے قیامت کے دن کے لیے بچا رکھی ہیں۔ یہ وہ باتیں ہیں جو ہمارے دل میں ہونی چاہیے۔ انفارچونیٹلی ہم اللہ سے ہی بدگمان ہو جاتے ہیں۔ یہ نہ کیا کرو، اللہ سے دوستی کر لو۔ ہماری ایک بات کوئی نہ مانے نا، ہم اس سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ کبھی سوچنا ہم نے اللہ کی اب تک کتنی نبھانی ہے، کتنی نافرمانیاں کی ہیں، وہ کچھ واپس نہیں لے رہا، وہ دیے جا رہا ہے، ہم اس کی نافرمانی کیے جا رہے ہیں۔ اپنی زندگی کا ایک ٹارگٹ بنا لیں کہ میں نے اگر سب سے زیادہ کسی سے محبت کرنی ہے تو اپنے رب سے کرنی ہے۔ دیکھو اللہ کی نافرمانی سے بچنے کے 2 طریقے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ بندہ اس لیے نافرمانی نہ کرے کہ وہ عذاب میں ڈالے گا، خوف سے، ڈر سے بندہ اللہ کی فرما برداری کرے، یہ ٹھیک ہے جو کرتا ہے، مگر اس سے اپر لیول پتہ ہے کیا ہے کہ اللہ کی محبت میں اللہ کی نافرمانی نہ کرے، میرا رب ناراض نہ ہو جائے، اتنا کریم اتنا پیارا رب وہ مجھ سے ناراض ہو جائے، میں ایسے کام کروں جس سے وہ ناراض ہو جائے۔ اقتدار، کوئی سیٹ مل جاتی ہے جب انسان کو تو اس کے پیر زمین پر نہیں رہتے، وہ سمجھتا ہے میں بہت کچھ ہو گیا، میرا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا ہے، اب وہ اپنے اس روپ میں ہی رہتا ہے۔ یہ کبھی مت سمجھنا، قرآن میں رب فرماتا ہے وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ۔ اللہ جسے چاہے عزت دے، جسے چاہے ذلیل فرمائے، قدرت اسی کے ہاتھ میں ہے۔ ڈرتے رہو، اگر اللہ نے کوئی مقام دے دیا، کوئی عزت دے دی، نبی پاک کی ایک دعا یاد کر لو جس کو اللہ نے عزت دی ہے نا، مال دیا ہے، شہرت دی ہے، آقا دعا کرتے تھے اللہم انا نعوذ بک من زوال نعمتک، اے اللہ میں تجھ سے زوال نعمت سے پناہ مانگتا ہوں۔ یہ بنی بنائی بگڑ جاتی ہے، سالوں میں عزت مندہ بناتا ہے، ایک دن میں چلی جاتی ہے، جناب منہ لگانے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا، انسان سے ایسی غلطی ہو جاتی ہے۔ میں یہاں ایک مشورہ دینا چاہوں گا، مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ موجود ہیں، سیاسی پارٹی کے لوگ بھی ہیں، بزنس کمیونٹی کے لوگ بھی ہیں۔ دیکھو اللہ نے اگر آپ کو مال دیا ہے، عزت دی ہے، اقتدار دیا ہے، زندگی میں ایسی زندگی گزارنا کہ کسی کی دل آزاری نہ ہو، کسی کا حق تلف نہ ہو جائے، کسی پر ظلم نہیں کرنا، ورنہ میں آپ کو حدیث پاک سنا رہا ہوں، میرے آقا فرماتے ہیں جس کا مضمون ہے کہ مظلوم کی دعا یہ عرش تک جاتی ہے، مظلوم کی دعا یہ ضرور قبول ہوتی ہے، مظلوم کے ساتھ اللہ تبارک و تعالی ہوتا ہے۔ آج ہم کہتے ہیں اس کے ساتھ کون ہے، اس کے ساتھ تو 2 ووٹر بھی نہیں ہے، یہ میرا کیا بگاڑ لے گا؟ یاد رکھنا اگر تم نے ظلم کیا ہے اور اس نے ہاتھ اٹھا دیے تو یہ دعا اب عرش تک جانی ہے، اب اللہ تک پہنچنی ہے، اب اس کے ساتھ رب نے ہونا ہے، اب مظلوم کا ہاتھ ہوگا اور ظالم کا گریبان ہوگا۔